बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसला जो बयान करना है वो ये है कि सरकारी गाड़ी, सरकारी ऑफिसर्स को जो गाड़ी दी जाती है या उसको सिक्योरिटी गार्ड्स वगैरह दिए जाते हैं या इसके साथ मुलाजिम उसको ड्राइवर उसको दिया जाता है। तो अब ये गाड़ी, ये ड्राइवर, ये सिक्योरिटी जो गार्ड्स हैं इसके साथ, तो ये क्या ज़ाती औकात में ज़ाती मशागिल के लिए या ज़ाती काम के लिए इनको इस्तेमाल किया जा सकता है? तो इसका जवाब ये है कि सरकारी इदारे की जो चीज़ें या मामलात होते हैं उसकी मुख्तलिफ सूरतें या मुख्तलिफ सिलसिले उसके सामने आते हैं। मसला नंबर एक, अगर सरकारी इदारे के फर्नीचर्स हैं या इस तरह की बाकी इस्तेमाल की कोई चीज़ें हैं या मिसाल के तौर पर वहाँ जो है इदारे के अंदर इस्तेमाल की बरतने की कोई चीज़ें हैं, मैंने फर्नीचर की जैसे मिसाल दे दी, तो या बाकी कोई ऐसी चीज़ें हैं तो वो इदारे की हैं, वो इदारे के अंदर रहते हुए आदमी उनको इस्तेमाल कर सकता है। ताहम इदारे से बाहर ले जाकर अपने ज़ाती इस्तेमाल में लाना जो है घर में बाहर की ज़िंदगी में ज़ाती इस्तेमाल में वो जायज़ नहीं है। बस वो इदारे के अंदर अंदर उन चीज़ों का इस्तेमाल चूँकि इदारे के उसूलों के मुताबिक होता है। नंबर दो, गाड़ी और इसी तरह ड्राइवर और सिक्योरिटी गार्ड्स वगैरह जो हैं, ये इसमें उसूल ये है कि इदारे के सरकार के उसूल को देखा जाएगा, उनके हदूद को देखा जाएगा। उन्होंने आया ये उसको कुल्ली इस्तेमाल के लिए दिए हुए हैं कि 24 घंटे में जब भी सरकार के औकात में हो या औकात अपने ज़ाती औकात के एतबार से हो, सरकार के काम के एतबार से हो या ज़ाती अपने काम के एतबार से हो, जहाँ हो जब हो, तो अगर ये कुल्ली इस्तेमाल के एतबार से दिए हुए हैं तो फिर तो ठीक है, फिर तो कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर सरकार ने वो गाड़ी या ड्राइवर या वो सिर्फ सरकारी औकात में इस्तेमाल करने के लिए दिए हुए हैं या सिर्फ सरकारी कामों के लिए इस्तेमाल के लिए वो दिए हुए हैं, फिर ऐसी सूरत में अपने ज़ाती इस्तेमाल में उनको लाना, इस्तेमाल करना ये ठीक नहीं होगा। गाड़ी का मसला भी यही होगा, सिक्योरिटी गार्ड्स का मसला भी ये होगा, मुलाजिम वगैरह उसका जो है ड्राइवर का उसका मसला भी यही होगा, क्योंकि ये सहूलियात सरकार ने सिर्फ सरकारी औकात में या सरकारी कामों के लिए जब मुख्तस कर दी हैं तो अब ज़ाती काम के लिए इसको इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। और इसी तरह सरकारी कारिंदा अगर कोई मुलाजिम है, क्लास 4 है, जैसे बाज़ हज़रात उसको अपने ज़ाती काम उससे लेते हैं, तो ये तो बिल्कुल नाजायज़ है, इस वजह से कि सरकार की तरफ से ऐसा कोई कानून किसी इदारे के अंदर नहीं है कि कोई अफसर बाला जो है वो अपने मातहत मुलाजमों से वो अपने ज़ाती काम के लिए उनको इस्तेमाल करे, उनसे काम ले अपने घर के या दीगर इस तरह के, तो वो तो कहीं भी नहीं, ऐसा कानून पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं है, वो तो जायज़ नहीं है। इसके साथ साथ अगर गाड़ी ज़ाती जो है वो सरकारी काम के लिए, मसलन एक आदमी है अफसर, उसको कोई मीटिंग है सरकारी काम से, वो पेशावर जा रहा है, इस्लामाबाद जा रहा है, लाहौर जा रहा है, तो गाड़ी ले जा सकता है, सिक्योरिटी गार्ड भी साथ हैं और ड्राइवर भी है। अब उसका अपना भी कोई काम है लाहौर में, कोई ज़ाती काम भी है, तो उसकी नीयत भी है, लेकिन असल नीयत ये है कि वो सरकारी काम की नीयत से जा रहा है इसालतन, और तब अन ज़िम्नन अंदर से ये ज़हन भी है कि चले जी वो काम अपना भी कराऊंगा, तो कोई हरज की बात नहीं है, क्योंकि असल मामले को देखा जाता है कि असल नीयत क्या है। जैसे कुरान करीम में है ना कि फ़इज़ा अफ़ज़्तुम मिन अरफ़ातिन फ़ज़्कुरुल्लाह, वो दूसरी जगह आता है कि जब तुम हज के मामलात कर चुको तो फिर उसके बाद अगर अल्लाह का फजल तुम तलाश करना चाहते हो, तो यानी अगर दुनिया के एतबार से माशी सिलसिले इस तरह के, तो कोई हरज की बात वहाँ पर नहीं है। तो पता चला हज का फरीज़ा जब अदायगी वही उसी की नीयत थी, वो कर चुका है, असल काम वही था, मकसद वही था, तो ज़िमनी तौर पर तभी तौर पर अगर कोई अपने कारोबार के सिलसिले भी करना चाहता है तो मना नहीं होता। तो अलबत्ता एक लंबा सफ़र जो है अपने ज़ाती काम के लिए इस गाड़ी के ऊपर या उस पेट्रोल या गैस या जो उसके अंदर ईंधन वगैरह जो चीज़ें डालते हैं, अब वो सरकारी खर्च के ऊपर न हो, बल्कि उसी रास्ते में अगर वो अपना काम आ रहा है कर रहा है तो वो अलग बात है। अलग से उस काम के लिए दूर दराज जाना
اس کو استعمال کرنا پھر بھی ٹھیک نہیں ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ گاڑی کے یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ گاڑی کے موبلائل، اس کے جو مینٹیننس ہوتے ہیں، ورکشاپ کے اخراجات ہوتے ہیں، مرمت وغیرہ مختلف چیزوں کے اخراجات، تو یہ بھی حسب قاعدہ ہوتے ہیں، یعنی اگر سرکار کی طرف سے ساری چیزیں مراعات میں شامل ہیں تو اس طرح ہی ہوں گی، نہیں شامل تو پھر اپنی طرف سے مختلف جو ہے انداز میں سرکار پر ڈالنا یا اس کو وصول کرنا، کلیم کرنا، یہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ اسی طرح سرکاری گاڑی بعض لوگ جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں، لیکن شو اپنی پرائیویٹ گاڑی استعمال کر کے شو کر کے جو ہے وہ اس کلیم کرتے ہیں اخراجات، یہ معاملہ بھی خیانت پر مبنی ہے، اور ظاہر بات ہے اس طرح جو رقم حاصل کی جائے گی وہ حرام ہوگی۔ اسی طرح اگر کہیں سرکاری کوئی جو ہے وہ غبن ہو جائے، سرکاری مال کا غبن ہو جائے، اور بعد میں اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے کہ یہ چیز اچھا کام نہیں ہوا، تو وہ مال اگر واپس کرنا چاہتے ہیں تو سرکار کے خزانے میں واپس کرنے کا اگر پروسیس موجود ہے تو واپس کر دیں کسی بھی ترتیب سے، اور اگر اس طرح کا پروسیس نہیں ہے تو پھر سرکار کے خزانے میں کسی طریقے سے اس کو پہنچانا ہوگا، اور اس کی بہتر صورت اس کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ آدمی کوئی سرکار کا ٹکٹ جہاز کا یا کوئی ریلوے کا کوئی بھی مناسب اس کے مطابق لے لے اور وہ ٹکٹ پھاڑ دے، سفر نہ کرے، تو یہ پیسے بھی سرکار کے خزانے میں کسی نہ کسی شعبے میں گویا اس شعبے میں پہنچ جاتے ہیں۔ اسی طرح پرائیویٹ عوامی گاڑی جو ہوتی ہے سواریوں والی، بعض لوگ اس میں سفر کرتے ہیں، مثلا پشاور جانا ہے، اس میں سفر کر کے گئے، واپس آئے تو بل بنا لیا، جو ہے وہ کس کا جی اپنی گاڑی کا بل بنا لیا، اور یہ چیز بھی ٹھیک نہیں ہے۔ جب گئے ہی پرائیویٹ گاڑی کے اوپر ہیں اور واپس آ کے جیل سازی کے ساتھ جو ہے وہ رجسٹری جو ہے اس کے ساتھ لگا کے اور ترتیب سے لگا کے اس کی فوٹو کاپیاں یا اس کا حوالہ دے کے آدمی جعلی بل بناتا ہے، تو یہ شرعاً جائز نہیں ہے، اس طرح حاصل کی ہوئی رقم ناجائز اور حرام ہے۔ ہاں اگر سرکار کی طرف سے بس اوقات یہ ہوتا ہے کہ ایک آدمی کا یہ سفر ہے، اس کے ٹی ڈی اے یا اس کام کے لیے مختص رقم ہے، تو وہ رقم اس کو باہر صورت ملے گی چاہے وہ جس طرح بھی سفر کرے، پھر تو گنجائش ہے۔ لیکن اگر اس طرح کی گنجائش نہیں ہے بلکہ بل بنانا پڑتا ہے اور اپنے اخراجات کو شو کرنا پڑتا ہے، تو پھر جس طرح سفر کیا ہے، جس ترتیب سے جتنے اخراجات آئے ہیں اس کے مطابق اس سے آگے پیچھے کرنا یہ خیانت ہی کہلاتا ہے، اس طرح کی چیز ٹھیک نہیں ہوگی۔ بہرحال مختصر یہی ہے کہ سرکاری گاڑی، سرکاری ڈرائیور یا سیکورٹی گارڈز وغیرہ کوئی بھی سرکاری عملہ، یہ اگر سرکار نے صرف اپنے سرکاری کام یا اوقات کے لیے مختص کیے ہیں تو ذاتی استعمال میں ان کو لانا جائز نہیں ہوگا۔ ہاں اگر سرکار کی طرف سے بعض اداروں میں جس سے سہولت ہوتی ہے کہ چلیں جی گاڑی آپ استعمال کر سکتے ہیں اپنے ذاتی کام میں بھی، لیکن اس کے جو مینٹیننس یا اس کے جو اخراجات ہوں گے، اس کا ڈیزل وغیرہ پیٹرول وہ آپ نے خود ڈالنا ہوگا، اگر اس طرح کی سہولیات ہیں تو پھر بھی ان سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ تو بہرحال یہ تفصیل کے ساتھ میں نے مسئلہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ سرکاری ماتحت جو ملازم ہوتے ہیں جیسے کلاس 4 طبقہ یا اس ترتیب سے، اگر وہ خود اپنی مرضی سے کسی افسر کا کام، اس کا ذاتی کام، وہ بھی یعنی سرکاری اوقات سے ہٹ کر چھٹی والے دن یا جو ہے وہ اپنے کام چھٹی کے بعد جا کے اپنی مرضی سے کرنا چاہتے ہیں کسی قسم کے دباؤ کے بغیر، کیونکہ بعض افسر اتنے اچھے اخلاق کے اور اچھی عادات کے مالک ہوتے ہیں کہ ان کے ماتحت عملہ ان سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے اور اپنی مرضی سے کوئی خدمات ان کی سرانجام دینا چاہتے ہیں، تو وہ ایک تبرع اور احسان کا مسئلہ ہوگا، لیکن اس میں ضروری ہے کہ نہ اس کا حکم ہو جبری اور نہ اس کی طرف سے کوئی ایسے مخفی دباؤ ہو کہ جس کی بنا پر وہ مجبور ہوں اس کام کے لیے، ایسی صورت نہ ہو۔